बाप और बेटा रूहल कुद्दस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। दूसरा सैमुएल नबी की किताब उसका 22 बाप शुक्रगुजारी का गीत। जब खुदावंद ने दाऊद के तमाम दुश्मनों और शाऊल के हाथ से बचा लिया, तब उसने इस गीत के अल्फाज खुदावंद के हुजूर कहे और उससे ने कहा, ऐ खुदावंद मेरी चट्टान, मेरे किला, मेरे मुखलस खुदा, मेरी चट्टान जहां मैं पनाह लेता हूँ, मेरी सुपर, मेरी नजात कारान, मेरे ऊंचे बुरज, मेरी पनाह, मेरे नजात दहिंदा जो जुल्म से मुझे बचा लेता है। खुदावंद काबिल हमद में पुकारता हूँ और मैं अपने दुश्मनों से रिहाई पाऊंगा। मौत की मौजों ने मुझे घेर लिया और मुजरा सालाबों ने मुझे दश्त दी। आल में असफल के रस्से मेरे चुगिरत मौत के फंदे मुझ पर आ पड़े। मैंने अपनी मुसीबत में खुदावंद को पुकारा और अपने खुदा के पास मैं चलाया, और उसने अपनी हैकल में से मेरी आवाज़ सुनी और मेरी चलाहट उसके कानों में पहुंची। तब ज़मीन हिली और कांप उठी, आसमान की बुनियादें थर थराईं और लर्जी, क्योंकि उसका गज़ब भड़का। उसके नथनों से धुआं उठा और उसके मुंह से भस्म करने वाली आतशीन अंगारे जिन्हें उसने जलाया। उसने अफलाक को झुकाया और नाज़ल हुआ। उसके कदमों तले अंबर स्याह था। करूबी पर सवार होकर वो उड़ता था, हवा के बाजुओं पर परवाज किया। उसने तरीकी नकाब की तरह उड़ी, बरान स्याह अबर गलाज उसकी पुशश थी। उसकी हजूरी की झलक से आतशीन अंगारे जल उठे और आसमान से खुदावंद गरजा। हक ताला ने अपनी आवाज़ सुनाई। उसने अपने तीर चलाकर उन्हें पुरगंदा किया। लगातार बिजली से उन्हें शिकस्त दी। समुंदर की अथाहें ज़ाहिर हुई। कुरारज की बनाए नमूदार हुई। खुदावंद की धमकी की वजह से, उसके कहर के दम के झोंके से उसने बुलंदी से हाथ बढ़ाकर मुझे थाम लिया और पानी की ज्यादती में से खींचकर मुझे निकाला। मेरे नहायत जोरा आवर दुश्मनों से उसने मुझे छुड़ाया। मेरे किनावरों से जो मुझसे तुनातर थे, मेरे मातम के दिन वो मुझ पर चढ़ आए, मगर खुदावंद मेरा सहारा बना। वो मुझे मैदान कुशादा में निकाल लाया। उसने मुझे छुड़ाया इसलिए कि मुझे प्यार करता है। मेरी सदाकत के मुताबिक खुदावंद ने मुझे जजा दी। मेरे हाथों की पकीजगी के मुताबिक मुझे औज़ बख्श दिया, क्योंकि मैं खुदावंद की राहों पर चलता रहा और खता करके अपने खुदा से दूर ना हुआ, क्योंकि मैंने उसकी तमाम क़ज़ाएं अपने सामने रखी और उसके कवानीन को अपने पास से ना हटाया। मैं उसके हजूर में कामल रहा और अपने आप को खता से बाज रखा। मेरी सदाकत के मुताबिक खुदावंद ने मुझे अजर दिया। मेरी उस पकीजगी के मुताबिक जो उसकी निगाह में थी। रहम दिल के साथ तू रहम दिल होता है। मर्द कामल के साथ तेरा कामल सलूक है। तू पकीज़ा के साथ पाकीज़ा है और चलाक के साथ होशियार, क्योंकि फरोतन कौम तू बचाता है, पर मगरूरों की आंखों को पुस्त करता है। क्योंकि ए खुदावंद तू मेरा चिराग है। ए मेरे खुदा तू मेरी तरीकी का नूर है।
کیونکہ تیری بدولت میں فوج پر دعویٰ کرتا ہوں اور اپنے خدا کی بدولت دیوار کو پھاند جاتا ہوں۔ خدا کی راہ کامل ہے، خداوند کا سخن آتش میں تایا ہوا ہے، اپنے پاس کے تمام پناہ گیروں کی سپر وہی ہے۔ سوائے خداوند کے اور کون خدا ہے؟ ہمارے خدا کے سوا اور کون چٹان ہے؟ خدا جو میری قوت اور میری دلاوری ہے، جو کامل کو اپنی راہ میں چلاتا ہے، جس نے میرے پاؤں ہرنوں جیسے کیے اور اونچے مقاموں پر مجھے قائم کیا، جس نے میرے ہاتھوں کو تربیت جنگ دی اور میرے بازوؤں کو پیتل کی کمان چڑھانا سکھایا۔ تو نے مجھے اپنی سپر نجات دی، تیری خاطر مندی نے مجھے بلند کیا۔ تو نے میرے قدموں کو کشادہ راہ پر چلایا اور میرے پاؤں نہیں پھسلے۔ میں اپنے دشمنوں کا تعاقب کر کے انہیں ہلاک کرتا تھا اور جب تک کہ انہیں پناہ نہ کروں نہیں پھرتا تھا۔ میں نے انہیں چکنا چور کر دیا ہے کہ وہ اٹھ نہ سکیں، میرے قدموں کے نیچے وہ گر پڑے۔ اور تو نے جنگ کے لیے میری کمر کو قوت سے باندھا، میرے تلے میرے مخالفوں کو جھکا دیا۔ میرے دشمنوں کو تو نے فرار کر دیا اور میرے کناوروں کو نیست و نابود کیا۔ انہوں نے پکارا مگر کوئی نہیں جو چھڑائے، خداوند کو پکارا، اس نے ان کی نہ سنی۔ میں نے انہیں پیس پیس کر ہوا کے غبار کی مانند بنایا، کوچوں کے کیچڑ کی طرح پامال کر دیا۔ تو نے مجھے لوگوں کے جھگڑوں سے رہائی دی، قوموں کا سردار تو نے مجھے بنایا۔ جس قوم سے میں واقف بھی نہ تھا وہ میری خدمت کرنے لگی۔ پردیسیوں نے میری خوش آمد کی، کانوں میں سنتے ہی میری تابع داری کی۔ پردیسی مردہ ہوئے، کانپتے کانپتے اپنے قلعوں سے نکل آئے۔ خداوند زندہ رہے، میری چٹان مبارک ہو، تعریف ہو خدا میری نجات کی چٹان کی۔ خدا جس نے مجھے انتقام لینا بخشا اور قوموں کو میرے متحد کر دیا۔ تو جس نے میرے دشمنوں سے مجھے چھڑایا، میرے مخالفوں پر مجھے سرفراز کر دیا اور مرد ظلام سے مجھے بچایا۔ اس لیے اے خداوند میں قوموں میں تیری تمجید کروں گا، میں تیرے نام کی مدح خوانی کروں گا۔ تو جس نے بادشاہ کو عظیم فتوحات بخشی اور اپنے ممسوح کو رحمت دکھائی، داؤد اور اس کی نسل کو ابدالآباد۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔